2024 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक फुल बेंच ने हुक्म दिया था कि मंगल वाले दिन और जुमेरात वाले दिन 6 लोगों की मुलाकातें इमरान खान साहब से कराई जाएंगी, और ये एक दिन भी नहीं हो सका। उस दिन से हर मंगल हर जुमेरात हम यहाँ आते हैं, यहाँ यही होता है, नाका लगाया जाता है, हमारा रास्ता रोका जाता है, बल्कि कानून का रास्ता रोका जाता है। हर हफ्ते ये कहा जाता है कि इस मुल्क में कोई कानून नहीं है, कोई आइन नहीं है, कोई शराफत नहीं है। एक SHO यहाँ हमें कहता है कि अदालती हुक्म की कोई वक़्त नहीं है, आपकी मुलाकात नहीं होगी। तो हम आते रहेंगे, यहाँ ज़्यादा कुव्वत के साथ आएंगे, आइन की कुव्वत के साथ आएंगे, अवाम की कुव्वत के साथ आएंगे। अदालत अगर अपनी कुव्वत इस्तेमाल नहीं कर सकती तो उसको हम कुव्वत देंगे। अगर अदालती अहकामात नहीं माने जा रहे तो ये हमारी कमज़ोरी नहीं है, ये हमारी अदलिया की बेबसी है। और पूरा पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया ये देख रही है कि जजेस जो हैं अपने अहकामात नहीं मनवा पा रहे हैं। पहले दिन से, जिस दिन से मेरा नाम अनाउंस हुआ, उस दिन से मुझे टारगेट किया जा रहा है। मैंने ये नहीं कहा था कि मैं ज़बरदस्ती आऊँगा और वज़ीर आला बनूँगा। एक बंदा आया पेशावर में, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसने ये धमकी दी कि ये नहीं बनेगा, लेकिन मैं वज़ीर आला बनाऊँ। 4.5 करोड़ पख्तूनों का, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम की नुमाइंदगी कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर अपने लीडर, अपने कायद से पॉलिसी गाइडलाइन लेना चाह रहा हूँ कि मैंने किस तरह जो है आगे चलना है, किस तरह जाना है। क्योंकि 2 साल से मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हुई। अदालतों को और जजों की फैसलों को किस तरह बेतौकीर किया जाता है। हम पॉलिटिकल लोग हैं, हमारा इससे कोई मसला नहीं होता, नाम से बेतौकीर होते हैं कि हमें यहाँ रुका जाए, हमें बिठाया जाए। लेकिन अदालतों को और जज साहिबान को ये सोचना चाहिए कि उनके फैसलों के साथ ये क्या हो रहा है। अगर हम गरीब मुल्क में अपने पेड़ काट के हम अदालतों पे लगाते हैं और उससे हम इंसाफ नहीं हमें दे सकते, उस पर अपने फैसले जो इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते, तो फिर सीरियसली हमें पार्टी ने सोचना चाहिए, हमें अदालतों पे आदम एतमाद करना चाहिए। 2024 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक फुल बेंच ने हुक्म दिया था कि मंगल वाले दिन और जुमेरात वाले दिन 6 लोगों की मुलाकातें इमरान खान साहब से कराई जाएंगी, और ये एक दिन भी नहीं हो सका। उस दिन से हर मंगल हर जुमेरात हम यहाँ आते हैं, यहाँ यही होता है, नाका लगाया जाता है, हमारा रास्ता रोका जाता है, बल्कि कानून का रास्ता रोका जाता है। हर हफ्ते ये कहा जाता है कि इस मुल्क में कोई कानून नहीं है, कोई आइन नहीं है, कोई शराफत नहीं है। आज सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक फुल बेंच, जिसकी सदारत चीफ जस्टिस साहब कर रहे थे, सरफराज डोगर साहब, उन्होंने खुद हुक्म दिया सुपरिटेंडेंट जेल अडयाला को कि हमें सुहेल खान आफरीदी चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा को दीगर नाम जो मेरे दस्तखत से दिए गए, उनको आज हर सूरत इमरान खान साहब से मिलवाया जाए। उनके सामने सुपरिटेंडेंट जेल, क्या नाम है इनका, गफूर अंजुम साहब ने माना कि उन पे ये फ़र्ज़ है कि वो हमारी मुलाकात करवाएं। मेरे हाथ से उन्होंने लिस्ट वसूल की। उसके बाद हम सीधा यहाँ आए। उन्होंने कहा हमें कि आप आइए अडयाला, आज आपकी हम मुलाकात कराएंगे। हम आके यहाँ खड़े हैं, चीफ मिनिस्टर साहब खड़े हैं, मैं खड़ा हूँ, जुनेद अकबर साहब खड़े हैं, बाकी दोस्त यहाँ खड़े हैं, और आपके सामने है हमारी मुलाकात नहीं कराई जा रही। एक SHO यहाँ हमें कहता है कि अदालती हुक्म की कोई वक़्त नहीं है, आपकी मुलाकात नहीं होगी। तो हम आते रहेंगे, यहाँ ज़्यादा कुव्वत के साथ आएंगे, आइन की कुव्वत के साथ आएंगे, अवाम की कुव्वत के साथ आएंगे। अदालत अगर अपनी कुव्वत इस्तेमाल नहीं कर सकती तो उसको हम कुव्वत देंगे। हम सोचेंगे कि इस मुल्क में आइन और कानून नहीं तो फिर क्या है। तो आपके सामने है सारी सूरत हाल। चीफ मिनिस्टर साहब मज़ीद आपको बताएंगे कि आगे अब हम क्या करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जैसा कि आप सब ने देखा कि अदालती हुक्म होने के बावजूद हमें आज अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया गया। यहाँ पर रोक दिया गया और जहाँ पर रोका गया वही हम बैठ गए, और अभी जो है मुलाकात का टाइम तकरीबन ख़त्म हो चुका है। तो ये अगर अदालती अहकामात नहीं माने जा रहे तो ये हमारी कमज़ोरी नहीं है, ये हमारी अदलिया की बेबसी है। और पूरा पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया ये देख रही है कि जजेस जो हैं अपने अहकामात नहीं मनवा पा रहे हैं। तो अगर फ़र्ज़ करें अदालतें इतने बेबस हैं
کہ وہ اپنے احکامات نہیں منوا پا رہے ہیں، تو پھر عوام کو سوچنا پڑے گا کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، یہ ملک کس طرف جا رہا ہے، ہمارے عدالتیں، ہمارا آئین، ہمارا قانون کس طرف جا رہا ہے۔ مجھے پہلے دن سے، جس دن سے میرا نام اناؤنس ہوا، اس دن سے مجھے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں زبردستی آؤں گا اور وزیر اعلیٰ بنوں گا۔ ایک بندہ آیا پشاور میں، اس نے پریس کانفرنس کی، اس نے یہ دھمکی دی کہ یہ نہیں بنے گا، لیکن میں وزیر اعلیٰ بناؤں۔ میں برائے مہربانی تھوڑی خاموشی پلیز۔ میں وزیر اعلیٰ بنا ہوں، میں 4.5 کروڑ پختونوں کا، خیبر پختونخوا کی عوام کی نمائندگی کر رہا ہوں۔ میں یہاں پر اپنے لیڈر، اپنے قائد سے پالیسی گائیڈ لائن لینا چاہ رہا ہوں کہ میں نے کس طرح جو ہے آگے چلنا ہے، کس طرح جانا ہے، کیونکہ 2 سال سے میرے لیڈر، میرے قائد جناب عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی، تو یہ ملاقات انتہائی ضروری ہے۔ میں نے جتنے قانونی اور آئینی راستے ہیں وہ اپنائے ہیں۔ میں نے ہوم ڈپارٹمنٹ کو، پنجاب ہوم ڈپارٹمنٹ کو، مرکزی حکومت کو، چیف جسٹس صاحب کو، آج عدالت میں یہ سارے طریقے اپنائے ہیں، اور کل انشاءاللہ کل سے میں عوام کے درمیان جا رہا ہوں، اور عوام کو جو ہے اپنا مقدمہ عوام کے سامنے پیش کروں گا، اور پھر اپنے عوام سے کہوں گا کہ میرا انصاف آپ نے کرنا ہے، اور پھر انشاءاللہ تعالی عوامی انصاف ہوگا پاکستان میں انشاءاللہ تعالی۔ یہ جنید اکبر صاحب، سوال بعد میں جی۔ جنید اکبر صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج آپ نے پھر دیکھا کہ اس ملک میں عدالتوں کو اور ججوں کی فیصلوں کو کس طرح بے توقیر کیا جاتا ہے۔ ہم پولیٹیکل لوگ ہیں، ہمارا اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، نام اس سے بے توقیر ہوتے ہیں کہ ہمیں یہاں رکا جائے، ہمیں بٹھایا جائے، لیکن عدالتوں کو اور جج صاحبان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کے فیصلوں کے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے۔ اگر ہم غریب ملک میں اپنی پیڑ کاٹ کے ہم عدالتوں پہ لگاتے ہیں اور اس سے ہم انصاف نہیں ہمیں دے سکتے، اس پہ اپنے فیصلے جو امپلیمنٹ نہیں کر سکتے، تو پھر سیریسلی ہمیں پارٹی نے سوچنا چاہیے، ہمیں عدالتوں پہ عدم اعتماد کرنا چاہیے اور اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ میں یہی سمجھتا ہوں کہ اتنی بڑی بڑی بلڈنگ جو بنی ہے اور اس کو جو انصاف دینے میں ناکام ہے، تو ہم غریب ملک ہیں، ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ تو میرا تو یہی ڈیمانڈ ہوگا کہ ان عدالتوں میں یونیورسٹیاں بننا ہے، کوئی ہاسپٹل بننا ہے جس سے کسی کو ریلیف ملے۔ شکریہ جی۔ آپ نے کہا کہ عدالتیں بے بس ہیں، ان کی عدالتوں سے سزائیں بھی معطل ہوئی، کارکنان کو رہا بھی کیا جا رہا۔ اگر یہ صورتحال جرا آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہم اگلا لاہے عمل بتاتے ہیں، ہم بات کریں گے، میں عوام میں جاؤں گا، کیا آپ سابق وزیر اعلیٰ کی طرح دوبارہ وہی راستے اختیار کریں گے، عوام کو لے کر آئیں گے، اور جیسے ریلی کی صورت میں آئے ہیں اور وفاق کی طرف آئے، کیا آپ عدالتوں کی طرف جائیں گے؟ دیکھیں جی، بحیثیت وزیر اعلیٰ میرا کام ہے حکومتی معاملات چلانا اور اپنے عوام کے لیے کچھ کرنا۔ وہاں پر عوام نے جو ہے عمران خان کو ووٹ دیا ہے، اور وہاں میں نے عمران خان کا مینیفیسٹو اور عمران خان کا نظریہ امپلیمنٹ کرنا ہے خیبر پختونخوا میں۔ احتجاج، جلسے، یہ سارا پارٹی تنظیم کا کام ہے۔ میرے لیفٹ پر جو ہیں میرے سیکرٹری جنرل آف پاکستان تحریک انصاف مرکزی وہ کھڑے ہیں، رائٹ پہ صوبائی صدر کھڑے ہیں۔ میں ان کو یہ باور دلاتا ہوں کہ بحیثیت کارکن، بحیثیت وزیر اعلیٰ نہیں، بحیثیت کارکن پاکستان تحریک انصاف پارٹی کی طرف سے جو بھی ہدایات آئے گی، چاہے وہ جو بھی ہو، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پر منوان عمل کروں گا انشاءاللہ۔ کیے بغیر کوئی بھی کابینہ تشکیل نہیں دوں گا۔ اب جبکہ عمران خان سے آپ کی ملاقات اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے باوجود بھی نہیں ہو رہی، تو آپ کے پاس کیا اسٹریٹجی ہے، کیسے کابینہ تشکیل دیں گے؟ اسٹریٹجی ایک ہی ہے، اسٹریٹجی یہی ہے کہ عمران خان صاحب کے ہدایت کے بغیر کوئی کابینہ تشکیل نہیں ہوگی۔ نیکسٹ ٹائم بڑی وائرل ہوئی ہے جس میں آپ بانی پی ٹی آئی کی تصویر کو جو ہے وہ صاف کر رہے تھے، تو کیا آپ جو ہے وہ یہ کوئی کلٹ کے لیے خصوصی کوئی میسج دے رہے تھے؟ کیا آپ کا یہ میسج تھا؟ پی ٹی آئی پہ آلریڈی یہ الزام لگتا ہے کہ یہ ایک کلٹ ہے۔ دیکھیں جی، عمران خان صاحب ہمارے دلوں میں ہیں، ہم تصویروں میں اس کو نہیں رکھنا چاہتے، ہم اپنے سامنے رکھنا چاہ رہے ہیں، اور انشاءاللہ اپنے سامنے لائیں گے اس کو انشاءاللہ۔ اچھا سر، یہ بتائیں کہ جو آلریڈی میٹنگ آپ کو کال کی گئی تھی اور آپ کو بلایا گیا تھا، تو آپ نے کہا کہ جب تک میرے لیڈر سے ملاقات نہیں ہوگی میں کسی میٹنگ میں شرکت نہیں کروں گا، تو آگے کیا لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں جی، وہی لائے عمل ہوگا جو عمران خان صاحب کا ہوگا۔
इंशाअल्लाह ताला इमरान खान साहब की तरफ से हिदायत आ जाएंगी और फिर आप सबको पता चल जाएगा इंशाअल्लाह। भट्टी साहब बोले अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ जो है आपका क्रैकडाउन किया है, इतलात ये है कि यहाँ से जो गैर कानूनी मुहाजिरीन है वो KPK में भी जा रहे हैं, वहाँ पर छुप रहे हैं, वहाँ पर क्या क्रैकडाउन होगा? जो गैर कानूनी इज्जत और वकार के साथ जो है तमाम हमारे अफगान बहन भाई जाएंगे इंशाअल्लाह।